बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपके जो पेपर हो गए हैं वो सारे अच्छे हुए होंगे। लास्ट पेपर है आपका उर्दू का पेपर, हमारा अपना सब्जेक्ट है तो टेंशन लेनी है, लेकिन आपने टेंशन नहीं लेनी। इंशाल्लाह एक एक चीज़ आपको बता दी जाएगी, लेकिन इस पेपर में आपको एक एक चीज़ समझाई भी जाएगी। जी हाँ, जो ये वीडियो है ख़ास तौर पे ये उर्दू का पेपर हल करने का मुकम्मल तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। इसको स्किप नहीं करना, इसको मिस नहीं करना, पूरी तवज्जो से आपने इसको देखना है, क्योंकि उर्दू फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नहीं है कि आपने जस्ट वो क्वेश्चन नंबर लिखना है और उसको लिख देना है जो आपको लिखना आता है। इसका बाकायदा लिखने का तरीका होता है। इंशाल्लाह आज की वीडियो में मैं आपको ये तरीका पूरे का पूरा समझा रहा हूँ। पूरी तवज्जो से आपने इस वीडियो को देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। दोबारा कह रहा हूँ, बार बार ये बात समझा रहा हूँ, इस वीडियो को देखना है और इसके मुताबिक आपने पेपर करना है। इंशाल्लाह अगर आप इस तरीके को फॉलो करेंगे तो सिर्फ तरीके की वजह से आप मैक्सिमम नंबर हासिल कर सकते हैं। और इसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है वो इससे फ़ायदा उठा सकें। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की इत्तला आपको मिलती रहे। तो स्टूडेंट्स, बगैर वक्त जाए कि हम बढ़ते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और देखते हैं पेपर जो उर्दू का है उसको हमने किस तरह हल करना है। इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो है वो उर्दू के गेस के हवाले से होगी। जी डियर स्टूडेंट्स, हम इस वक्त कंप्यूटर स्क्रीन पर हैं और सबसे पहले आपको जो उर्दू का पेपर है उसका बताते हैं पैटर्न वगैरह के। जो बोर्ड में पेपर है वो किस तरह आता है उर्दू सेकंड ईयर। इसमें जो क्वेश्चन नंबर 1 है, क्वेश्चन नंबर 1 में मारूजी है। 5 नंबर के कसीरुल इंतखाबी सवालात बुक में से होंगे, 5 नंबर के इमदादी अफ़ाल में से, 5 नंबर के रमूज़ औकाफ में से और हरूफ और मुताबिकत में से भी 5 नंबर के। तो ये 20 नंबर, आप इसमें से 20 नंबर पूरे हासिल कर सकते हैं। सवाल नंबर 2 अशार की तशरीह है। तो इसमें हिस्सा नज़्म से 2 अशार हमारे पास होते हैं जिनकी हमने तशरीह करनी है। ये दोनों एक ही नज़्म से होंगे, ये दोनों अशार एक ही नज़्म से होंगे जैसे आपने फर्स्ट ईयर में दिए हैं। ये हिस्सा अलिफ है और इसी तरह हमारे पास नेक्स्ट जो है हिस्सा गज़ल है हमारे पास, उसमें 3 अशार होंगे, तीनों एक ही गज़ल से होंगे और इनके नंबरों की तरतीब ये 8-10 नंबर का सवाल है तो 10 में से हम 8 नंबर हासिल कर सकते हैं मैक्सिमम। और जो गज़ल का है वो 10 नंबर का है और हम इसमें से 10 नंबर पूरे हासिल कर सकते हैं। जी हाँ, गज़ल की तशरीह का सवाल जो है ये एक ऐसा सवाल है कि आप इसमें पूरे 10 नंबर हासिल कर सकते हैं। लेकिन ये 10 नंबर हम कैसे हासिल करेंगे ये तरीका इंशाल्लाह आपको मैं आगे बता रहा हूं। सवाल नंबर 3 है जी, इसमें इबारत की तशरीह है। तो 2 इबारात हमें दी जाएंगी, 2 नसर पारे दिए जाएंगे, उनमें से हमने किसी एक की तशरीह करनी है। इसमें हमारे पास चॉइस है। तो 7 सबक पहले अगर आप कर लेते हैं तो आपकी एक इबारत की तशरीह हो जाएगी। 7 सबक पहले अगर आप कर लेते हैं तो आपकी एक इबारत की तशरीह हो जाएगी। तो अब इसमें ये जी 15 नंबर का सवाल है तो 15 में से 13 नंबर हम हासिल कर सकते हैं। उसके बाद सवाल नंबर 4 है सबक का खुलासा। तो ये सबक का खुलासा, ये भी ये स्टार लगाया हुआ है, मतलब इसमें भी चॉइस है। दिए गए 2 असबाक में से किसी एक सबक का खुलासा लिखना है। 10 नंबर का सवाल है और हम इसमें मैक्सिमम 8 नंबर हासिल कर सकते हैं। ये जहां मैंने 8 लिखा है क्योंकि ये बोर्ड का फार्मूला ही 80% का होता है, तो रेयर केसेस होते हैं कि वो आपको 9 नंबर भी दे दें। सवाल नंबर 5 है नज्म का खुलासा। तो जितनी भी नज़में हैं आपके पास उसमें से एक नज्म आपको दी जाएगी तो एक ही नज्म का खुलासा लिखना है। 5 नंबर है। उसके बाद मजमून है, 3 उन्वानात आपको दिए जाएंगे, 3 में से किसी एक पर आपने मजमून लिखना है। कैसे लिखना है इंशाल्लाह उसको भी डिस्कस करते हैं। 20 नंबर हैं तो इसमें से मैक्सिमम आप 18 नंबर हासिल कर सकते हैं। उसके बाद खत या आप बीती का सवाल है, सवाल नंबर 7। तो इसमें आप 10/10 नंबर हासिल कर सकते हैं। तो अब देखें जो एक नॉर्मल मार्किंग है उसके मुताबिक आप 92 मार्क्स जो है वो हासिल कर सकते हैं। अब ये वो तरतीब है जो बोर्ड में जो जिस तरतीब से पेपर आता है। अब मैं आपको जो तरतीब बताऊंगा नेक्स्ट वो ऐसी तरतीब है कि आपने पेपर इस तरह करना है। जी सबसे पहले हम इस चीज को देखते हैं, इम्तिहानी पर्चा हल करने की तरतीब। सबसे पहले मारूजी का पेपर हो गया, वो तो अलग है क्योंकि वो इंशाइया से अलग है। उसके बाद आपने जो सबसे पहले क्वेश्चन करना है वो क्वेश्चन नंबर 4 है सबक का खुलासा। तो आपने वो पहले करना है, 10 नंबर का सवाल है। उसके बाद आपने नज्म का खुलासा करना है, फिर आपने खत लिखना है, सवाल नंबर 7। अच्छा ये जहन में रखना
کہ جو آپ نے سوال کرنا ہے نمبر اسی کا دینا. آپ دیکھیں سوال نمبر 4 پہلے، تو پھر سوال نمبر 5، پھر سوال نمبر 7. تو جو سوال آپ کر رہے ہیں اسی سوال کا نمبر آپ نے دینا ہے. اس کے بعد آپ نے سوال نمبر 3 کرنا ہے سوال نمبر 7 کے بعد. تو یہ سوالوں کی ترتیب ہے جو ہم کوشچن پیپر کے اوپر کریں گے، بورڈ میں کریں گے سوری. تو اس کے بعد آپ نے سوال نمبر 2 کرنا ہے اشعار کی تشریح، اور اینڈ میں آپ نے سوال نمبر 6 کرنا ہے مضمون والا. یعنی مضمون کا جو سوال ہے یہ آپ نے سب سے اینڈ میں کرنا ہے، آخر میں کرنا ہے. تو یہ سٹوڈنٹس پیپر کو حل کرنا ترتیب جو ہے وہ آپ کو بتا دی ہے. اب ہم پیپر کو حل کرنے کا طریقہ سمجھتے ہیں. طریقہ میں نے اسی ترتیب کے مطابق لکھا ہے جو بورڈ کی ترتیب ہے، لیکن پیپر کو حل کرنے کا طریقہ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ترتیب اوپر بتا دی ہے، آپ نے اس کو فالو کرنا ہے. جی دیکھیں جی، سوال نمبر 2 ہے. سب سے پہلے سوال نمبر 2 میں الف جز. سوال نمبر 2 کے 2 حصے ہوں گے، الف اور بے. حصہ نظم یا حصہ غزل نہیں لکھا ہوا ہوگا پیپر کے اوپر. اگر آپ نے اس کو ساتھ ایڈ کر دیا تو یہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے. تو اس لیے آپ نے کوشچن پیپر کو فالو کرنا ہے. سوال نمبر 2 اور الف جز. ہاں یہاں اگر آپ چاہیں تو اس جگہ پہ الگ کر کے نظم کے اشعار کی تشریح ہیڈنگ دے سکتے ہیں. نظم کے اشعار کی تشریح ہیڈنگ دے سکتے ہیں، لیکن آگے کریں نہیں لکھیں گے. نظم کے اشعار کی تشریح کریں نہیں لکھیں گے، صرف نظم کے اشعار کی تشریح کی ہیڈنگ یہاں دی جا سکتی ہے. یہ بات ذہن میں رہے. نظم کا عنوان لکھیں گے، یہ رابطہ کی علامت ایک سیدھ میں لگائیں گے، ٹھیک ہے جی. اور یہ سٹارٹنگ پوائنٹ سیم ہونا چاہیے، ایک سیدھ میں ہونا چاہیے. پھر یہاں سے ان کا سٹارٹنگ پوائنٹ ایک سیدھ میں ہونا چاہیے. تو نظم کا عنوان فرض کیا نعت ہے، تو شاعر کا نام حفیظ طائب ہے. اس کے بعد آپ نے تشریح کرنی ہے، تو تشریح کی یہ ہیڈنگ ہے، ہیڈنگ دینی ہے. اس کے بعد تفصیلیہ کی علامت لگانی ہے، اس کے نیچے خوبصورت بنانے کے لیے لائنیں لگا سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کچھ تشریح لکھیں گے، جو بھی آپ لکھنا چاہ رہے ہیں، جو بھی آپ کا لکھنے کا انداز ہے آپ وہ لکھیں گے. لیکن ایک بات یاد رہے، بہتر یہی ہوتا ہے کہ نظم کے اشعار کی تشریح اکٹھی کی جائے. نظم کے اشعار کی تشریح اکٹھی کی جائے. نظم کے اشعار کی تشریح اکٹھی کی جائے. لیکن کچھ نظمیں ایسی ہیں کہ آپ ان کی الگ الگ بھی کر سکتے ہیں. آپ کو نمبر اکٹھے ملیں گے، نمبر آپ کو اکٹھے ملیں گے دونوں اشعار کی تشریح کے، چاہے آپ نے الگ الگ کی ہے چاہے آپ نے اکٹھی کی. تو بہتر ہے کہ اکٹھی کی جائے. تو اکٹھی کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ سب سے پہلے جو ہے وہ کچھ مختصر سا مفہوم، دونوں اشعار کا اکٹھا مفہوم. یہ نہیں لکھنا پھر کہ پہلے شعر میں شاعر یہ کہتا ہے تو دوسرے شعر میں شاعر یہ کہتا ہے، نہیں. دونوں اشعار میں جو بات بیان کی گئی ہے اس کا اکٹھا مفہوم لکھنا ہے. اکٹھا مفہوم لکھنے کے بعد جو ہے آپ نے پھر اس کی تشریح شروع کر دینی ہے نئے پیراگراف سے. پھر آپ تشریح کرتے کرتے اگر کوئی قول وغیرہ لکھنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ دیکھ لیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس کے بعد رابطہ کی علامت آئے گی. تو اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے. تو اسی طرح کسی فلاسفر کا قول ہے، کچھ بھی آپ یہاں لکھ سکتے ہیں. تو اس کے بعد جو بھی قول ہے اس کو مارکر سے لکھیں گے، اور یہ انورٹڈ کوماز میں قول لکھا جائے گا. اس کے بعد پھر آپ تشریح شروع کر دیں. تو اگر کوئی شعر لکھنا ہے تو شعر لکھنے کا طریقہ بھی یہ آپ کے سامنے ہے، یہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہے، اس کو آپ دیکھ لیں. بقول شاعر آ جائے گا یہاں. اگر شاعر کا نام یاد نہیں ہے، یاد ہے تو لکھ دیں آپ، بقول غالب لکھ دیں، بقول اقبال لکھ دیں، بقول حالی لکھ دیں، بقول مولانا ظفر علی خان، جو بھی شاعر ہے. لیکن انتہائی احتیاط سے. قول آپ کوئی بھی لکھ سکتے ہیں، قول میں غلطی کا چانس کم ہوتا ہے، لیکن شعر ہمیشہ یاد سے لکھیں، وہی لکھیں جو آپ کو یاد ہے. اور یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ جو آپ کوٹیشن دے رہے ہیں، حوالہ دے رہے ہیں، اس کا اوپر والی بات سے لنک ہونا چاہیے. پھر اسی کی وضاحت نہیں آگے شروع کر دینی ہے آپ نے کہ جو آپ نے لکھا ہے اس کی وضاحت نہیں، بالکل بھی نہیں، یہ غلطی نہیں کرنی ہے. وضاحت آپ اپنے شعر کی کر رہے ہیں، جو آپ نے جو کوسچن پیپر کے اوپر دے گئے، یہ تو آپ ریفرنس کے طور پر دے رہے ہیں، حوالے کے طور پر یہ چیزیں بتا رہے ہیں. تو اس طرح یہ ایک شعر کی تشریح پوری ہو جائے گی. پھر آپ یہ مطلب دونوں اشعار کی تشریح ہوگی. پھر آپ نے دوبارہ لکھنا ہے سوال نمبر 2 اور بے جز. تو اس میں غزل لکھیں گے. غزل کا نام یا عنوان نہیں لکھنا، صرف غزل کام مردوں کے جو ہیں. تو آگے ڈاٹ ڈاٹ لگا دیں، مطلب جو پہلا مصرع ہے وہ آپ لکھ دیں. اگر آپ یہ چیز نہیں لکھنا چاہتے ہیں تو یہ بھی، اس سے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، یہ آپ نہ لکھیں. یہ اگر آپ چیز نہیں لکھنا چاہتے تو نہ لکھیں، لیکن غلط نہیں لکھنی. لکھنا ہے تو اس کو صاف ستھرا صحیح کر کے لکھنا ہے. دیکھیں غزل میں نے لکھا ہے، سٹارٹنگ پوائنٹ سیم ہے. غزل اور شاعر کا نام دیکھیں، سٹارٹنگ پوائنٹ سیم ہے. اس کے بعد یہ جو تفصیل رابطہ کی علامت ہے یہ سیم ہے. پھر یہاں سے یہ سٹارٹنگ پوائنٹ ان کا بھی سیم ہے. کام مردوں کے جو ہے سو وہی کر جاتے ہیں. تو پورا نہیں لکھنا، کام مردوں کے جو ہیں آگے میں نے ڈاٹ ڈاٹ لگا دیا. آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں. تو شاعر کا نام ہے، شاعر کا نام خواجہ میر درد ہے. اس کے بعد شعر 1 نمبر 1 جو ہے آپ اردو گنتی میں بھی لکھ سکتے ہیں اور رومن میں بھی لکھ سکتے ہیں، یا اس شعر 1 جو یہ لکھا ہوا ہے اس کو آپ یہاں اس جگہ پہ لکھیں
जहां इस वक्त आपको कर्सर नजर आ रहा है। उसके बाद आप शेर लिख दें जो दिया हुआ है, और उसके बाद तशरीह की हेडिंग। ये देख लें कि यहाँ हमने बाद में लिखा है ये शेर, गजल और शायर का नाम हमने पहले लिखा है, और ये एक ही दफा लिखना है क्योंकि एक नंबर है, वो आपको एक नंबर इसका दे देंगे। शेर एक, इसकी तशरीह करेंगे। तशरीह का तरीका वही सेम है जो मैंने आपको बता दिया है। और एक बात और कि गजल की जो तशरीह है, नज्म की तशरीह हमेशा हमेशा के लिए इकट्ठी उसूल लेकिन अलग अलग हो सकती है, लेकिन जो गजल की तशरीह है ये इकट्ठी कभी भी नहीं होगी, कभी नहीं होगी और कभी नहीं होगी। ठीक है जी, अलग अलग होगी, अलग अलग होगी और अलग अलग होगी, ये बात आपने जहन में रखनी है। तो पहले शेर की तशरीह करनी है, फिर दूसरे की, फिर तीसरे की। तो अब जी स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 3, अलिफ जुज। 2 जुज होंगे, आपने करना एक है, अलिफ करें या बे करें पहले, वो आपकी मर्जी है, मतलब एक ही करना है, जो भी मर्जी करना हो करें। तो उसमें हवाला मतन लिखना है आपने। तो हवाला मतन में सबक का उन्वान जो भी है वो लिखें, मुसन्निफ का नाम, माखज़, सिन्फ, स्टार्टिंग पॉइंट इनका सबका सेम रहेगा, राब्ता की अलामत सेम रहेगी, और नेक्स्ट आगे भी जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो लफ्ज का सेम रहेगा। इन दो का, नीचे वाले जो 2 अल्फाज हैं, इन दोनों का कोई नंबर नहीं है, ये बात याद रखिएगा। ये थोड़ा सा खूबसूरती के लिए, एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए ये चीज़ें हैं। ऊपर वाले जो 2 ये हिस्से हैं इनका एक एक नंबर है, 2 नंबर इनके हैं। उसके बाद सियाको सबाक की तरफ बढ़ते हैं जी। सिंपल और सादा सियाको सबाक ये इस वक्त आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है कि तशरीह तलब इबारत से पहले मुसन्निफ बयान करता है, जो बयान करता है वो लिख दें। तशरीह तलब इबारत के बाद मुसन्निफ बयान करता है, जो भी बयान करता है वो लिख दें। दैट्स ऑल। इसके अलावा कोई ज़्यादा झंझट पालने की ज़रूरत नहीं है। और मुख्तलिफ जो प्राइवेट बुक्स होती हैं उनमें भी सियाको सबाक एक बना हुआ होता है, जर्नल सा, उसको भी अगर आप लिखना चाहें तो उसमें कोई मज़ायका नहीं है, वो भी आप उस तरह लिख सकते हैं। लेकिन ये जो अभी सियाको सबाक आपको नजर आ रहा है, ये सियाको सबाक उस वक्त है कि इबारत पहली भी नहीं है और आखिरी भी नहीं है, उसके अलावा कोई इबारत है। तो अगर पहली इबारत आ जाती है ये और आखिरी इबारत आ जाती है तो सियाको सबाक कैसे होगा, देखें जी। तो सियाको सबाक इस तरह होगा, अगर इबारत सबक की पहली इबारत, ये मैंने रेड से लिखा है, आपने ये लिखना नहीं है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखा है। तो तशरीह तलब इबारत सबक की पहली इबारत है, इसके बाद मुसन्निफ बयान करता है, तो जो भी बयान करता है उसको हम एक पैराग्राफ में लिखेंगे। इसी तरह अगर आखिरी इबारत है तो तशरीह तलब इबारत सबक की आखिरी इबारत है, इससे पहले ये जो मैंने नीला नीला लिखा है ये आपने मार्कर से लिखना है, और जो मैंने यहाँ रेड लिखा है आपको समझाने के लिए लिखा है, इसको आपने लिखना नहीं है, ये बात याद रखिएगा। तशरीह है जी, तो आपने तशरीह लिखनी है, तो थोड़ा सा मुसन्निफ का रेफरेंस, तो हवाला, तो इस तरह की बातों से फिर बात करना शुरू करें। फिर सबक के पूरे मतन को मद्देनजर रखते हुए आपने उस इबारत की तशरीह करनी है, उसमें कॉल, कोटेशन, अशार वगैरह बयान किए जा सकते हैं। तशरीह का तरीका सेम रहेगा जैसा कि आपको अशार की तशरीह में समझाया गया। उसके बाद सबक का खुलासा, सवाल नंबर 4, तो 2 खुलासे होंगे, एक ही लिखना है, कोई हवाला या कोई इशारा देने की जरूरत नहीं है आपको। तो आपने यहाँ लिखा नवाब मोहसिन, देखें यहाँ सबक का उन्वान नहीं लिखा हमने। अभी मैं आपको दोबारा एक दफा दिखा रहा हूँ, ऊपर ले जा रहा हूँ, आप जरा पहले इस चीज को देख लें। ये देखें यहाँ लिखा हुआ है सबक का उन्वान, ये है इबारत की तशरीह में, लेकिन जो सबक का खुलासा लिखेंगे हम, उसमें हम ये चीज नहीं लिखेंगे। हमने सिर्फ मार्कर से जो सबक का उन्वान है वो लिख देना है, नवाब मोहसिन मुल्क है, अयूब अब्बासी है, या जिस भी सबक का खुलासा है। तो मुसन्निफ का नाम, बाकी तीनों चीजें वैसी सेम है, मुसन्निफ का नाम, माखज़ और सिन्फ। उसके बाद आपने खुलासा लिखना है। खुलासा लिखते हुए जो अहम अल्फाज हैं, मरकजी अल्फाज, थीम वर्ड्स, उनको नुमाया करके मार्कर से लिखा जा सकता है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, दरमियान में जो ज़्यादा कट वाला मार्कर होता है उसको इस्तेमाल नहीं करना। कोशिश करें कि नॉर्मल जो मार्कर है, सादा मार्कर, उसको इस्तेमाल करें। और पेन से लिखने के बाद दोबारा ऊपर मार्कर से अल्फाज नहीं लिखने हैं, या तो पूरे का पूरा पेन से लिखें, या फिर उस लफ्ज़ को पूरे को रोक के वहां पेन को बंद करके मार्कर को ओपन करें और उस लफ्ज़ को मार्कर से खूबसूरत करके लिखें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि चूंकि, इसलिए, चुनाचे, जिनका, तुम्हारा, मेरा, हमारा, ऐसे अल्फाज आप मार्कर से लिखें, नहीं, बल्कि ऐसा लफ्ज कि उस लफ्ज को पढ़ते ही सबक का पता चल जाए कि ये किस सबक का लफ्ज है, तो ऐसे अल्फाज आपने मार्कर से लिखने हैं। तरतीब का लिहाज रखना है, तरतीब आगे पीछे नहीं करनी है खुलासा लिखते हुए। तो जी आगे बढ़ते हैं। नज्म का खुलासा है, तो नज्म का खुलासा आपके सामने है। नज्म का खुलासा एक ही पैराग्राफ में लिखा जाएगा, तरीका वही है, वो आप देख लें, इसमें कोई माखज़ और सिन्फ वगैरह नहीं लिखनी है। ठीक है जी, इस चीज को आप देख लें। आगे हमारे पास मजमून है, तो मजमून का सवाल, तो मजमून जी माहौलियाती आलूदगी और उसके असबाब, या जो भी मजमून आएगा तो मजमून निगारी की हेडिंग बनाएंगे, ये लिखेंगे हम, और उसके बाद उसका तरीका लिख देंगे। अब इन बातों को जरा तवज्जो सुन लें कि हवाला जात लिखने के लिए का तरीका तशरीह के अंदाज पर होगा। यानी अगर आप कोई शेर लिखना चाहते हैं हवाले के लिए, कोई तशरीह
کوئی قول لکھنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ وہی ہوگا جو اشعار کی تشریح میں یا عبارت کی تشریح میں آپ کو بتایا گیا۔ اور ایسے عنوانات جن میں ضمنی سرخیاں بن سکتی ہیں، جیسے عید عین ہے تو 2 عیدیں ہیں، عید الفطر عید الاضحیٰ، اس میں ضمنی سرخیاں بن سکتی ہیں۔ قدرتی آفات ہے ایک مضمون، اس میں بن سکتے ہیں ضمنی سرخیاں، جیسے سیلاب ہے یا اور مطلب آندھی طوفان وغیرہ وغیرہ جو قدرتی آفات ہیں ان پر بن سکتے ہیں، ہیڈنگز بن سکتی ہیں۔ آلودگی پر ہیڈنگ بن سکتی ہے، پانی کی آلودگی تو باقی آلودگیاں وغیرہ وغیرہ، یہ سارا کچھ اس میں آ سکتا ہے۔ تو جی اسٹوڈنٹس مزید آگے بڑھتے ہیں، یہ ہمارے پاس لاسٹ کوسچن ہے ہمارا، سوال نمبر 7۔ تو مدیر کا نام خط یہاں ہم نے لکھا، یا کوئی جس کے نام بھی آئے گا آپ لکھ سکتے ہیں۔ امتحانی مرکز ہے، امتحانی مرکز 1 نمبر کا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے جی ڈیٹ لکھنی ہے ہم نے، ڈیٹ اردو گنتی میں بھی لکھی جا سکتی ہے، انگریزی گنتی میں بھی لکھی جا سکتی ہے، یہ چیز ذہن میں رہے۔ محترم مدیر کا بھی 1 نمبر ہے، السلام علیکم کا بھی 1 نمبر ہے، یہ 4 نمبر ہو گئے۔ 5 نمبر آپ کے اس مضمون کے ہیں، نفس مضمون جو آپ لکھیں گے، اور 1 نمبر آپ کا اس حصے کا ہے اختتام کا۔ 10 نمبر تو پورے 10 نمبر لے سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد اگر آپ بیتی آ جاتی ہے تو آپ بیتی کو لکھنے کا طریقہ سیم وہی ہوگا جیسے ہم کوئی کہانی، سٹوری وغیرہ یا ایسی کوئی چیز لکھ دیتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس یہ ہمارا ہے پیپر کو حل کرنے کا طریقہ۔ مزید اگر آپ نے غزل کی تشریح، نظم کی تشریح اور سبق کا خلاصہ، عبارت کی تشریح کو زیادہ وضاحت سے دیکھنا چاہتے ہیں یا سمجھنا چاہتے ہیں تو میں ان ویڈیوز کے لنک جو ہے وہ نیچے ڈسکرپشن میں شیئر کر دوں گا، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری جو ویڈیوز ہیں یہ اپلوڈ کی جا چکی ہیں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں اور اپنے پیپر کو بہتر کر سکتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس اختتام کرتے ہیں ویڈیو کا، لیکن جانے سے پہلے وہی ریکویسٹ کہ ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی اطلاع آپ کو ملتی رہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ آپ کا گیسٹ پیپر جو ہے اس کو شیئر کریں گے۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔